रॉयटर्स से गुफ्तगू करते हुए एक बाखबर जरिए का यह कहना था कि अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस का पाकिस्तानी राब्ताकारों से बात करना इस बात की अलामत है कि तनाज़े के खात्मे के लिए उनके किरदार में वुसअत आ रही है। ज़राए ने बताया है कि सदर ट्रंप की हदायत पर जेडी वैंस ने ज़ाती तौर पर इशारा दिया है कि डोनाल्ड ट्रंप जंगबंदी के लिए तैयार है, ताहम इसके लिए शर्त यह है कि अमरीका के बाज़ मुतालबात पूरे किए जाएं। इस ज़िमन में ज़राए का यह बताना है कि जेडी वैंस ने एक सख्त पैगाम भी पहुंचा दिया है। सदर ट्रंप जल्दी में है, खबरदार कर रहे हैं कि अगर तेहरान किसी मुआहिदे पर आमादा ना हुआ तो ईरानी बुनियादी ढांचे पर दबाव बढ़ाया जाएगा। ताहम अमरीकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट ने खबर दी है कि अमरीका ने ईरान के यूरेनियम को कब्जे में लेने के लिए मंसूबा सदर ट्रंप की दरख्वास्त पर तैयार कर लिया है। यह मंसूबा सदर ट्रंप को पेश भी कर दिया गया है। मंसूबा ज़मीनी फोर्सेस दाखिल करके यूरेनियम निकालने पर मुश्तमिल है। मंसूबे के लिए खुदाई के आलात तैयारों के लिए रनवे तामीर करना भी ज़रूरी है, जबकि मंसूबे की अमली मुश्किलात और ख़तरात इंतहाई ज़्यादा हैं। वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक ऑपरेशन में यूरेनियम की महफूज मुंतकली सबसे बड़ा चैलेंज है, और अगर ये कार्रवाई हुई तो वाज़ेह रहे कि जदीद तारीख की सबसे पेचीदा फौजी मुहिम्मात में से एक होगी। ये मुहिम घंटों और दिनों की बजाय हफ्तों में मुकम्मल होगी। अमरीका की इसी फौजी कार्रवाई से मुतल्लिक अल अरेबिया न्यूज़ ने खबर दी है कि अमरीका के 3500 मरीन्स मशरक़ वुस्ता पहुंच चुके हैं। उन्होंने बहरी जहाज पर तरबियत भी शुरू कर दी है। यूएस सेंटकॉम ने एक्स पर एक पोस्ट में कहा है कि यूएस ट्राइपोली पर 3500 सेलर्स और मरीन्स की रोजाना की कार्रवाई और तरबियत जारी है, ताकि अपनी महारतों को जंगी तैयारियों की आला तरीन सतह पर बरकरार रखा जाए। यूएसएस ट्राइपोली जापान में तैनात है। ये बहरी जहाज बुनियादी तौर पर नाजरीन एक छोटे तैयारे बरदार बहरी जहाज के तौर पर काम करता है, और इस पर F-35 स्टेल्थ और दीगर ट्रांसपोर्ट तैयारे भी तैनात हैं। अमरीका के पास इस वक्त खित्ते में 8 जंगी तबाहकुन बहरी जहाज और 2 बड़े तैयारे बरदार बहरी जहाज यूएसएस अब्राहम लिंकन और यूएसएस जेरल्ड फोर्ड मौजूद है। अमरीकी सदर की तरफ से 2 से 3 हफ्तों में ईरान के खिलाफ जंग के खात्मे पर इजरायली वजीर खारजा ने हालिया जंग को इजराइल की आखिरी जंग करार देने से इनकार कर दिया है। उनका कहना है कि वो ये वादा नहीं कर सकते कि मुस्तकबिल में इजराइल को मजीद जंगों का सामना नहीं करना पड़ेगा। इजरायली वजीर खारजा ने कहा है कि दुश्मन अब भी इजराइल को निशाना बना सकता है, इसलिए मुल्क को आइंदा भी मुमकिन खतरात और साजिशों के खिलाफ चुकन्ना रहना होगा। इस बयान के बाद इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू ने भी इशारा दिया है कि इजराइल अपनी फौजी कार्रवाइयां जारी रखेगा और सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र दिफाई इकदामात में कमी नहीं की जाएगी। सदर ट्रंप की तकरीर का एक नुमाया पहलू ये था नाजरीन कि इस खिताब में उन्होंने नेटो का जिक्र नहीं किया। अलबत्ता सदर ट्रंप ने अपने खिताब में 2 बड़े एतराफ़ात ज़रूर किए हैं, एडमिशंस। पहला कि ईरान के खिलाफ फौज कशी का मकसद उसके तेल के ज़खायर पर कब्जा था, जबकि दूसरा ये है कि उनकी तवक्कुआत और अहदाफ के बरक्स जंग 3 दिन की बजाय 30 दिन से भी तजावुज कर गई। That means they were expecting and planning, according to President Trump, a war that would wrap up in 3 days. एक और तकरीब में सदर ट्रंप ने नेटो इत्तेहादियों पर ईरान के खिलाफ जंग में साथ ना देने पर तनकीद करते हुए फ्रांसीसी सदर को आड़े हाथों लिया है और कहा है कि मैक्रोन की बीवी उससे बहुत बुरा सलूक करती है। अमरीकी सदर ने मजीद कहा कि उन्होंने फ्रांस से खलीजी खित्ते में मदद की दरख्वास्त की थी, लेकिन मैक्रोन ने जंग के बाद ताउन करने की पेशकश की। इसके अलावा सदर ट्रंप ने कौम से खिताब में कोई बयान नहीं दिया। हालांकि गुज़िश्ता रोज़ ही वो टेलीग्राफ को दिए गए इंटरव्यू में ये कह रहे थे कि वो अमेरिका को इस इत्तेहाद से निकालने पर गौर कर रहे हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपने हालिया खिताब में ज़्यादातर वही बातें दोहराई हैं कि जो वो गुज़िश्ता चंद दिनों से कह रहे हैं, मगर साथ ही उनके इस खिताब के बाद मज़ीद सवालात पैदा हो गए हैं। BBC के मुताबिक पहला सवाल ये है कि इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की हुकूमत इस टाइम टेबल से मुत्तफिक है या नहीं। दूसरा, गुज़िश्ता साल की 12 रोज़ा जंग के मलबे के नीचे दबी हुई सैकड़ों किलो खालिस यूरेनियम को निकालने के मंसूबे का क्या हुआ। तीसरा, सदर का मुस्तकिल मौक़िफ़ अबनाए हुर्मुज़ के दोबारा खुलने के बारे में क्या है, क्योंकि वो अब कहते हैं कि ये जंग ख़त्म होने के बाद अबनाए कुदरती तौर पर दोबारा खुल जाएगी, मगर कैसे, इसका जवाब शायद किसी के पास नहीं। आखिरी सवाल ये कि क्या वो वाकई नेटो से अलहदा होने के बारे में संजीदा हैं। नाज़रीन, हकीकत यह है कि सदर ट्रंप के 20 मिनट पर मुहित खिताब के बाद भी हम वाकई ये नहीं जान पाए कि इस जंग में कामयाबी की शक्ल कैसी होगी
اور چونکہ صدر کے نظریات اکثر ایک دن کے مقابلے میں دوسرے دن سے متضاد یعنی کہ مختلف ہوتے ہیں، سب کچھ کسی بھی وقت بدل سکتا ہے۔ یہ ایک ایسی امریکی صدر کا خطاب تھا کہ جو اس جنگ سے نکلنے کا راستہ تلاش کر رہا ہے، مگر اس تلاش میں وہ راستے سے بہت دور بھٹک چکا ہے۔ ایک ماہ گزرنے اور تقریر کے باوجود ابھی تک اہداف بھی واضح نہیں ہیں۔ نہیں پتا کہ ایران کا جوہری پروگرام غیر فعال ہو گیا ہے یا نہیں۔ صدر ٹرمپ کی امریکہ میں مقبولیت کم ترین سطح پر ہے، یہ تو پتا ہے، اور وہ اس جنگ سے کامیاب ہو کر نکلنا چاہتے ہیں، یہ بھی پتا ہے، لیکن ابھی تک کامیاب نہیں ہو پا رہے اور مارکیٹس بھی ان کا ساتھ نہیں دے رہے۔ واضح رہے صدر ٹرمپ نے خطاب پرائم ٹائم کے دوران کیا، مگر 19 منٹ تک جاری رہنے والے اس خطاب کی فلیٹ ویورشپ تھی۔ سی این این میں سٹیفن کولنسن نے اپنے تجزیے میں لکھا ہے کہ صدر ٹرمپ نے ایران جنگ سے متعلق اپنا کیس بھرپور انداز میں پیش کیا ہے، مگر وہ جنگ کے خاتمے کے حوالے سے خدشات کو ختم کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ جس وقت خطاب کر رہے تھے وہ اپنی مقبولیت کی کم ترین سطح پر تھے۔ تمام سرویز اور پولز ان کے خلاف تھے، جبکہ مشرق وسطیٰ کے کروڑوں لوگ کہ جو ان کا خطاب سن رہے تھے، انہیں جنگ کے خاتمے اور اسٹریٹ آف ہارموز کے کھلنے سے متعلق کوئی واضح پالیسی سننے کو نہیں ملی۔ 19 منٹ پر محیط اپنی تقریر میں ٹرمپ ایرانی ریاست کو دہشت گرد قرار دیتے رہے، بار بار یہ کہتے رہے کہ ایران امریکہ کو دھمکیاں لگاتا رہا ہے اور یہ جنگ ایران کی وجہ سے شروع ہوئی ہے، تباہی کا ذمہ دار بھی ایران ہے۔ صدر ٹرمپ نے تقریر کے دوران کچھ ایسے بھی دعوے کیے ہیں کہ جن کی حقیقت پر شک کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ انہوں نے ایران کا جوہری پروگرام ختم ہونے کا دعویٰ کر دیا۔ اس دعوے پر شک اس وجہ سے ہے کیونکہ انہوں نے ایسا ہی گزشتہ سال جون میں بھی کہا تھا۔ سی این این کے مطابق صدر ٹرمپ کی تقریر نے ایک بار پھر یہ واضح کیا ہے کہ ان کے پاس ایران جنگ سے متعلق کوئی اینڈ گیم نہیں ہے۔ صدر ٹرمپ تقریر میں بہت سے سوالات کا جواب دینے میں ناکام رہے۔ مثال کے طور پر آیت اللہ خامنئی ہلاک ہو گئے ہیں، مگر ایرانی رجیم اب ان کے ہم خیال کے پاس آ گئی ہے، گو کہ وہ کہتے ہیں the new leadership is moderate۔ وہ کہتے ہیں the new leadership can listen to reason۔ یہ نیو لیڈرشپ نہ تو ماڈریٹ ہے نہ ہی to be fair اتنی نیو ہے۔ ایران کی انرچڈ یورینیم بھی ابھی تک 11,000 حملے کرنے کے باوجود محفوظ ہے اور میزائل پروگرام کو بھی کوئی خاص نقصان نہیں ہوا، تو پھر ایران کی طاقت کے خاتمے کا دعویٰ کیسے سچ ہو گیا ہے؟ جبکہ برطانوی اخبار فائنینشل ٹائمز نے خبر دی ہے کہ مشرق وسطیٰ ممالک اور بالخصوص سعودی عرب کی امریکہ سے ناراضی بھی بڑھتی جا رہی ہے۔ سعودی عرب کا یہ ماننا ہے کہ جس انداز میں ایران کے ساتھ جنگ لڑی جا رہی ہے وہ پورے خطے کو تنازع میں دھکیل رہی ہے۔ سی این این اور رائٹرز کے علاوہ ایک امریکی تھنک ٹینک سوفان سینٹر نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ ٹرمپ خلیجی عرب اتحادی ممالک کو مشکل وقت میں چھوڑ رہے ہیں۔ تھنک ٹینک کے مطابق امریکی صدر کی تقریر سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ ابنائے ہرمز کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں اور دوسرے ممالک کو اس تنازع کا سامنا کرنا پڑے گا۔ He's abdicating his own responsibility۔ تجزیے کے مطابق صدر ٹرمپ کا پیغام یہ تھا کہ امریکہ اپنے معاشی اور توانائی کے نظام کو برقرار رکھ سکتا ہے، جبکہ علاقائی برآمدات پر انحصار کرنے والے ممالک کو یا تو امریکہ سے خریداری کرنا ہوگی یا پھر ابنائے ہرمز کو اپنے طور پر مینج کرنا ہوگا۔ انہوں نے تقریر میں کہا، جائیے کھلوا لیجئے خود۔ امریکی صدر چاہے میڈیا پر اپنی تقریروں اور سوشل میڈیا پیغامات میں ایران کو جتنی مرضی دھمکیاں لگا لیں، اندرون خانہ وہ ایران جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ ناظرین، آج ایکسیوس نے ٹرمپ کی تقریر کے بعد شایع اپنی خبر میں لکھا ہے کہ صدر ٹرمپ نے ثالث ممالک کے ذریعے ایران کو پیغام بھجوایا ہے کہ اگر ایران اسٹریٹ آف ہارموز کھول دیتا ہے تو وہ جنگ کے خاتمے کا اعلان کرنے کو تیار ہے۔ سادہ الفاظ میں صدر ٹرمپ ایران کے ساتھ معاملات کو ایک بزنس مین کی طرح ڈیل کر رہے ہیں۔ دس از مور آف اے فیس سیونگ۔